نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک باواز بلند محبت نال اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله معزز علماء اکرام حاضرین بیفر میں آپ دے سامنے قرآن مجید فرقان حمیدی چوں ایک مختصر آیت کریمہ دی جز تلاوت کیتی ہے دعا کرو کہ رب کائنات میں ناچیز نو حق کو سچ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے بھائی محمد تاج صاحب نے امتیاز صاحب نے عمران صاحب نے اس محفل دا اہتمام کیتا ہے اللہ پاک دی برگاہ دعا ہے کہ اللہ پاک نے دی کاوش نو محنت نو اپنی برگاہ قبول فرمائے مختصر اصل خطاب تو حضرت صاحب دا ہونا ہے اور چند منٹ دی حاضری دا موقع ملا ہے دوستو اس حضور علیہ السلام دی محبت ہی ہے کہ جس دی وجہ نال اس پیاری محفل دا اہتمام کیتا ہے اور یہ آیہ کریمہ جو میں آپ نے سامنے پڑھی ہے ایوی محبت رسول اور محبت اللہ اور اُذی راد وی جہاد دینال محبت تقاضا کر دی ہے دوستو بھاوے نماز پڑھو تا وطوی محبت رسول ہے اور روزے رکھو تا وطوی محبت رسول ہے قرآن مجید تلاوت کرو تا وطوی محبت رسول ہے نوافل ادا کرو تا وطوی محبت رسول ہے نعت خوانی کیتی وجہ تا وطوی محبت رسول ہے قرآن مجید تلاوت کیتی وجہ تا وطوی محبت رسول ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی تعریف کیتی وجہ تا وطوی محبت رسول ہے اور سارے لوگوں کو اکٹھا کر کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا میلاد کیتا ونے اے بھی محبت رسول ہے اے بھی کیا ہے محبت رسول ہے او دوستو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید ہی فرمایا اللہم اصبر فرمایا قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم اے محبوب
सलातो वसलाम फरमा दियो कि अगर मैं नाल मोहब्बत कर दे हो, फरमाया अपने बाप तू भी, अपने बेटा तू भी, अपने बाया तू भी, अपने बीविया तू भी, अपने कुंबे तू, वशीरतुकुम व अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा, जरा माल कमांदे हो उस तू भी, व तिजारतुन तख्शौना कसादहा, व मसाकिनु तरदौनहा, फरमाया जरी तिजारत करन दे आओ, माल ते कमान दे आओ, ते उसे नुकसान तू डर दे रन दे आओ, वा मसाकिनो तर दौ न खा, तोरे पसंदी दे मकानात, अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही, व जिहादिन फी सबीलिही, फतरब्बसू हत्ता यातियल्लाहु बि अमरिही। फरमाए सारिया चीजा, ए अठ चीजा अल्लाह तबारक व तआला ने गिणा के फरमाया, फरमाया अगर इना चीजा नाल मोहब्बत तुहाडी ज्यादा हो गई, अल्लाह तू भी, उस रसूल तू भी, उस रात भी जहाद तू भी, फिर देख के ना फता रब्बसू हत्ता यातियल्लाहु बि अमरिही, फिर अल्लाह तबारक व ताला दे अजाब दा इंतजार करो, वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिखीन, और अल्लाह तबारक व ताला फसका नु हिदायत नहीं देंदा। अल्लाह पाक ने इन अठा चीजों का जिक्र फरमाया, बाप की मोहब्बत भी तले, बेटी की मोहब्बत भी तले, भाई की मोहब्बत भी तले, बीवी की मोहब्बत भी तले, कुंबे की मोहब्बत भी तले, माल की मोहब्बत भी तले, मकाना की मोहब्बत भी तले, सब तो ज्यादा ऊंची मोहब्बत करनी है अल्लाह और रसूल के नाल मोहब्बत कर। और रिया जहाद फी सबीलिल्लाह, ये तो उस वक्त तक काबिले कबूल नहीं जब तक इंसान के दिल के बीच मोहब्बत है रसूल ना हो। अगर मोहब्बत रसूल है जहाद करे सो कबूल हो, मोहब्बत रसूल है तो फिर भी अल्लाह भी मोहब्बत करे सी। अगर दिल के बीच बुग़्ज़ है, अगर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा बुग़्ज़ है, भावे लख टक्करा मरेंदा रहा, नमाज़ पढ़दा रहा, तबलीग करदा रहा, सारे काम करदा रहा, अगर मोहब्बत रसूल नहीं हर चीज ठुकराई के सी। सार सब तो पहले मोहर जरी हो सी वो मोहब्बत रसूल हो सी। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु, बुखारी शरीफ दी मैं हदीस पढ़ रहा, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी खिदमत विच एक शख्स ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम, ए फरमाओ के ए फरमाओ क्यामत कदा सी, क्यामत कदा सी, समझ आंदी पई है, आंदी पई है, क्यामत कदा सी। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ऐ क्यामत पुछण वाला जरा ए क्यामत वास्ते तैयार के कीता है। अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ना ज्यादा नमाजा पढ़ियां, ना ज्यादा रोजे रखे हैं, ना ज्यादा सदका खैरात तोशा तैयार कीता है, लेकिन या रसूल अल्लाह वला किन्नी उहिब्बुल्लाह व रसूला, लेकिन मैं अल्लाह दे नाल भी मोहब्बत करदा, उसे रसूल नाल ही मोहब्बत करदा। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, काल अंता मा अहबबता, फरमाया तू बरोज़े क़यामत भी उसे दे नाल हो से, जिस नाल मोहब्बत रखता है अल्लाह दे नाल भी मोहब्बत रखता है, रसूल नाल भी मोहब्बत रखता है। बुखारी शरीफ दे अल्फाज हैं। फिर अल्लाह तबारक व ताला दे नबी ने फरमाया, तू भरोसे क्यामत भी उन्हां दे नाल हो से, जिस नाल मोहब्बत हो से भरोसे क्यामत उस नाल हो से, कुकड़ा नाल मोहब्बत हो से उसे नाल हो से, मोहब्बत उसी उस नाल हो सी, लेकिन कुर्बान जावा ऐ सुनियो जमात, तुसा अल्लाह नाल भी मोहब्बत कर दियो ते रसूल नाल भी मोहब्बत कर दियो,
हिंता गरीब लोग हिंता मुस्लिम शेख लेकिन लेकिन मोहब्बत रसूल दी वजह दे नाल ये अपने घर दे विच महफिल मिलाद मुस्तफा दा इनकाद कीता है। गरीब जरूर हैं लेकिन दिल बड़ा अमीर है अल्लाह दे रसूल दी मोहब्बत दी वजह दे नाल। अज अल्लाह दा भी जिक्र हो रहा है रसूल दा भी जिक्र हो रहा है हुजूर अलैहि सलातु व सलाम दे सलाम भी हो रहा है हुजूर अलैहि सलातु व सलाम दी बरगाह दे विच दरूद व सलाम दे नजराने पेश किते जा रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत रसूल है। हजरत मोहतरम हुजूर अलैहि सलातु व सलाम दी एक और हदीस फरमाया अल्लाह يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى أَكُونَ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِنْ وَالِدِهِ وَوَلَدِهِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ। فرمایا تواڈے وچوں کوئی بھی مومن نہیں ہو سکدا فرمایا جب تک اپنے دے نالوں ہی اپنے ماں پیو تو بھی زیادہ سارے لوگاں تو زیادہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے ہیں میں نال محبت نہ کرے ہر چیز تو زیادہ میں نال محبت کرنی پوسے نماز کول پوچھا اے نماز اے دس تیری روح کیا ہے نماز نے دسا میری روح ایمان ہے روزے کول پوچھا اے روزہ تیری روح کیا ہے روزے نے آکھے میری روح ایمان ہے زکات کول پوچھا زکات اے دس تیری روح کیا ہے زکات نے آکھے ایمان ہر عبادت کول پوچھا تیری روح کیا ہے تو سب نے آکھے ایمان ایمان ہو سی تو نماز قبول ہو سی ایمان ہو سی تو روزے رکھ سو قبول ہو سی ایمان ہو سی تو صدقہ خیرات کرے سو قبول ہو سی تو ایمان کل پوچھا اے ایمان اے دس تیری روح کیا ہے ایمان نے آکھیا محبت رسول اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد سارے بھائی خاموش بیٹھے ہو کو سبحان اللہ کو ماشاءاللہ ایک ذرا گھٹ کرے سو جی کوئی ساؤنڈ سٹ اللہ تبارک و تعالی تواڈے ساؤنڈ دے وچ برکتاں پاوے بہت زبردست ساؤنڈ ہے خوش آمد نہیں ہوندی بھائی بہت بہت اچھا ساؤنڈ یعنی کہ اپریٹ ہو رہا ہے دوستو بزرگو اسی طرح ایک اور حدیث دوستو اے ذات رکھے محبت رسول اصل نجات محبت رسول اصل نجات نماز پڑھو ہو سکتا ہے ذریعے نجات بن ونے روزہ ذریعے نجات بن سکتا ہے حج ذریعے نجات بن سکتا ہے ہر اعمال ذریعے نجات بن سکتا ہے لیکن محبت رسول اصل نجات نجات حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی ایک اور حدیث حضرت ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نال اتنی محبت کر دین اتنی محبت کر دین کہ پانی والا لوٹا چا کے آپ دی خدمت وضو بھی آپ نو کرا دین اور اتنی محبت کر دین کہ رات دے وقت بھی لوٹا چا کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نو وضو کرا رہن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ جوش رحمت فرمایا فرمایا اے ربیہ مانگ جو منگنا عطا کی تویسی اے دعویٰ اوا کر سکدا ہے جس نو اللہ تبارک و تعالی مالک و مختار بنا کے بھیجا ہوئے وَإِنَّمَا آنَا قَاسِمٌ وَاللَّهُ يُعْطِي فرمایا میں تقسیم کرے نا تے اللہ پاک میں نو عطا کر دے تو دوستو آپ نے فرمایا ربیا جو کچھ منگ سے او تینو عطا کیتا ویسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی برگاہ دے وچ عرض کیتی یا رسول اللہ نہ مال دی ضرورت ہے نہ جائیداد دی ضرورت ہے نہ کسی چیز دی ضرورت ہے یا رسول اللہ اسالک مرافقت فی الجنہ یا رسول اللہ اس دنیا دے وچ جس طرح نوکری دی نوکری ملی ہوئی ہے اسی طریقے نال جنت وچ بھی تواڈی نوکری ملے جنت وچ ہی تواڈا رفاقت ملے دوستو بہت بڑی چیز منگی حضور دی برگاہ وچ ربیعہ بن کعب نے پتہ ہے اگر حضور مل گئے تو سب کچھ کیا ہے سب کچھ مل ویسے سب کچھ
इसी तरह हुजूर अलैहिस्सलाम दे एक और सहाबी हजरत सैयदना बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु हिन हबशी लेकिन मोहब्बत इतनी कर देन के मोहब्बत रसूल दी वजह नाल हुजूर अलैहिस्सलाम ने जले विसाल फरमा गए ते मदीना शरीफ भी छोड़ के चले गए मुल्क शाम में आबाद हो गए। और एक रात ख्वाब आई हजरत सैयदना बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ख्वाब दे विच वेख्या आप दी ज़ियारत भी होई और फरमाया ऐ बिलाल की गल है कि विसाल तू बाद तू मेरी ज़ियारत वास्ते भी नहीं आना। तो अर्ज की या रसूल अल्लाह मैं हाजरा सुबह हुई सुबह होने ही ज़ियारत मुस्तफा आप दी कब्र दी ज़ियारत वास्ते चल पाए। और चलते चलते जब रोजे रसूल ते पहुंचे रोजे रसूल दी मिट्टी अपने चेहरे ते भी मली अपने जिस्म ते भी मली और वेखिया के हसनैन करीमैन आ रहे हैं आप दी ज़ियारत वास्ते। हसनैन करीमैन आए और आप दे नाल लिपट गए हजरत सैयदना बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्होंने चुम्मा भी सही और लोगों को पता चला कि बिलाल आ गए। जब हुजूर अलैहिस्सलाम विसाल फरमा गए उस तो बाद बिलाल जले चले गए लोगों को पता चला कि बिलाल आ गए तो सारे लोग जोग तर जोग आपकी ज़ियारत वास्ते आने लग गए और आंधी चीखाना रोन लग गए और आंधी अर्ज की दी ऐ बिलाल वो अजान तो पढ़ो जिरी अजान जमाने रिसालत पढ़ता होना है जमाने रिसालत अजान पढ़ता होना है। हजरत सैयदना बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मेरे विच वो ताकत नहीं कि मैं अजान पढ़ा। बारा लोगों ने बड़ा का इसरार किया आपने फरमाया मेरे ताकत नहीं लोग समझ गए कि बिलाल अजान पढ़ने वास्ते तैयार ने। तो दोस्तों बुजुर्गो हजरत सैयदना बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु दी अजान के मुतालिक लोगों ने आख्या हसनैन करीमैन हसन हुसैन हुआ क्या कि तुसा हुक्म फरमाओ। उन्हें पता है कि सारा दी गल मोड़ सकते हैं लेकिन हसनैन करीमैन दी गल नहीं मोड़ सकते। हसनैन करीमैन ने आख्या हसन हुसैन ने आख्या बिलाल अजान पढ़ जिस वक्त हो हजरत सैयदना बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु अजान वास्ते खड़े हुए और अजान शुरू की थी अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ते लोगों नु हुजूर दी याद आ गई और हुजूर दा जमाना याद आ गया ते सारे लोग आप दी जुदाई बर्दाश्त ना कर सके हुजूर दी याद आ गई और याद आंदी ही ते रोन लग गए लोगों दे विच चीख पुकार शुरू हो गई लोगों ने औजारी शुरू कर दी थी। और जिस वक्त सैयदना बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आख्या अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह आगे बिलाल अजान पढ़ते हैं और पढ़ते हैं अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह ते सामने हुजूर होने आन लेकिन आज हुजूर कौन हैं। और बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु मिंबर तो उतर के तले तशरीफ गिनाए ते रोना शुरू कर देता जिन्हों मिल जाए या रसूल अल्लाह या अली या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल माशाल्लाह माशाल्लाह। तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि आपकी जुदाई बर्दाश्त लोग ना कर सके बिलाल भी आपकी जुदाई बर्दाश्त ना कर जिन्हों मिल जाए कुर्बत सोने दी ओ रब दे करीब हो जांदा है जड़ा होवे दूर मोहम्मद तू ओ रब तू भी दूर हो जांदा है। दोस्तों बुजुर्गो इस विच कोई शक नहीं ओहदा मकाम है मेहमान बैठन उन्हां दे ख्याल रखना ठीक है जी अगर लगे रहवां जी मेहमान दे ख्याल रखना चलो एक दो हदीस बयान कर दे उस तो बाद में। तो दोस्तों बुजुर्गो माशाल्लाह तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि उहद दा मकाम है ते उहद विच कई मुसलमान शहीद हो गए ते जेले लोगन पता चला और तनु पता चला कि कई मुसलमान शहीद हो गए तो सारियां औरतां मदीने शरीफ चो बाहर आ गईं अपने प्यारा वास्ते परेशान हो गईं। उन्हां दे विचों एक ऐसी औरत भी आई कि उस उहद जंग दे विच
उसका वालिद भी शहीद हो गया, उसका खामद भी शहीद हो गया, उसका बेटा भी शहीद हो गया। किसी ने प्रसे आख्या वो औरत भी अपने घर दे विचों बाहर तशरीफ गिन के आई, और आंद ही ना उसने अपने वालिद दा पूछा, ना उसने अपने खामन दा पूछा, ना उसने अपने बेटे दा पूछा, सिर्फ पूछा ते हुजूर दा क्या हाल है, हुजूर सही सलामत है इनके नहीं, हुजूर दा क्या हाल है, हुजूर दा हाल हवाल पूछ दिए औरत। किसी ने आके दसया कि तेरा वालिद भी शहीद हो गया है, उसने आके इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर किसी ने पूछा, फिर पूछा दसो हुजूर दा क्या हाल हवाल है, किसी ने आके दसया तेरा खामद भी शहीद हो गया है, तेरा बेटा भी शहीद हो गया है, उसने आके इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हुजूर दा दसो हुजूर दे बारे इतराफ कर रही है। ते जब किसी ने आके दसया कि हुजूर अलैहि सलातु व सलाम बिल्कुल सही सलामत हैं, जब हुजूर अलैहि सलातु व सलाम मदीना शरीफ तो शरीफ गिन के आए तो आपकी खिदमत विच औरत आ गई और आखण लगी कुल्ला मुसीबत बादक जलल। अंदाजा करो या अय्युहल्लजीना आमनुस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाम इन्नल्लाह मसाबिरीन वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाउं वलाकिन ला तशऊरून। बेशक नमाज दे विच और सबर दे विच अल्लाह तबारक पुत्र फरमाया इस कुलू मदद गिनो इन्नल्लाह मसाबिरीन, बेशक अल्लाह तबारक वताला सबर वाला दे नाले। ते जेरे लोग अल्लाह दे रस्ते ते मारे वंजन उन्हानु मुर्दा आखो नहीं गुमान भी न करो, बल अहयाउं वलाकिन ला तशऊरून। ते ओ भी जिंदा हैं लेकिन तुहानू उन्हां दी जिंदगी दा शऊर कोनी। वलनब्लुवन्नकुम बिशैइम मिनल खौफि वलजू वनक्सिम मिनल अमवाल वल अन्फुसि वस्समराद वबशरि साबिरीन। फरमाया मैं तुहानू आजमाइशां भी सही खौफ दे के भुख दे के ते माल दे नुकसान तू भी ते जान दे नुकसान तू भी ते फलां दी कमी ते रिज़्क दी कमी तू भी वबशरे साबिरीन खुशखबरी सुना दे उन्हां लोगां नूं जेड़े सबर करदे रहे। दोस्तो अल्लाह पाक दी बरगाह दुआ है अल्लाह पाक मेरे चंद कलिमात अपनी बरगाह मंजूर फरमावे और इन्हां दे इखलास सही मुहब्बत सही दावत दी और उस तो बाद दुआ है कि अल्लाह पाक इन्हां दी काविश नूं भाई मोहम्मद इम्तियाज मोहम्मद इमरान और मोहम्मद ताज दी इस काविश नूं अल्लाह पाक में बरकत कबूल फरमावे। और ये इस जगह ते मिलाद की तो बने ओ जगह पूरा साल उस घर दे विच काहत नहीं आंदी, बीमारी नहीं आंदी, कोई आफत नहीं आंदी। देखो ना शाम दे विच केड़ा सलाब आए, तुर्की च केड़ा सलाब आए, लेकिन पाकिस्तान च नहीं आया। क्यों? कि हुजूर दा जिक्र जारी है, हुजूर दा जिक्र जारी है। अल्लाह पाक दी बरगाह दुआ है अल्लाह पाक ये मेरे चंद कलिमात अपनी बरगाह मंजूर फरमावे। वमा अलैना इल्लल बलाग मुबीन।